हाथ बांध के खड़ा हूँ कि मेरी माजरत कबूल कीजिए, क्योंकि सर तपा मैं महसूस करना चाहता हूँ कि मेरे वजूद में एक ही हवाला हो, एक ही शख्सियत हो जिसका मैं ज़िक्र करता रहूँ। लिहाजा मैं साहिबजादगान वाला शान अल्लाह इनके बख्त बाकरामत ता क़यामत बुलंद रखे और इनकी औलाद दर औलाद से पीर मोहम्मद अकबर के मज़ाहिर पैदा होते रहें। तमाम खुलफा, उनकी औलादें, तमाम मुरीदीन, मुतवस्सिलीन, खादिमीन और मखदूमीन का रब भला करे और आज की नशिस्त से उनको अपनी निस्बत की तजदीद का फैज़ साथ ले जाने की हिम्मत दे। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि मेरे पास एक ही हवाला है, मेरे पास एक ही शख्सियत है, मेरे पास एक ही वजूद है, एक ही दरगाह है जिनके हुजूर में खड़ा हूँ। मैं आपको तसव्वुफ़ और अहले तसव्वुफ़ के हज़ारों वाक़यात सुना सकता हूँ, मैं हज़ारों दलीलें आपको बता सकता हूँ, मैं आपको किताबें गिनवा सकता हूँ, मैं मशारिब औलिया का बहुत कुछ जो लिखा गया, पढ़ा गया, पढ़ाया गया, सुनाया गया पेश कर सकता हूँ। लेकिन आज के दिन फ़कत एक ही ज़ात के महवर घूमना चाहता हूँ। हम सब का तवाफ़ एक ही वजूद के गिर्द हो और वो ज़ात है ख्वाजा पीर मोहम्मद अकबर की। उनके बाद उनके साहबजादगान है, एक होता है नक्श का बंद करना और दूसरा है खुद नक्श बंद होना। उनके साहबजादों की ये शान है कि वो खुद भी नक्श बंद हैं और उन पर भी नक्श बंद है, और जिसको उन्होंने देखा है वो नक्श उन पर भी बंद है। जिसको उन्होंने देखा है वो नक्श उन पर भी बंद है, इसलिए हर तरफ नक्श बंद है। ये मेरे पास हवाले हैं, इससे बाहर मैं नहीं जाना चाहता और ना ये मेरी लायक और ना मेरी औकात है कि मैं आपको तसव्वुफ़ और बुजुर्गों की बड़ी बड़ी बातें कहूँ। मैं आपको जो बयान करूँगा वो हज़रत साहब का ख़ास लतीफ़ा होगा। यानी हर बुज़ुर्ग का एक ख़ास मशरब होता है, एक उसका अपना वजूदी लतीफ़ा भी होता है। आपने सिलसिला आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिदिया के लताइफ और सलूक को भी पढ़ा होगा और सुना होगा कि होश दर दम, खलवत दर अंजमन, ये सारी बातें ठीक हैं, लेकिन वो नक्शबंदी जो इन सारी चीज़ों के अंदर बहुत गहरा हो, उसके वजूद का एक अपना लतीफ़ा भी होता है। मैं आज दो बातें करूँगा या तीन करूँगा तो वो हज़रत पीर मोहम्मद अकबर और हज़रत अबू ताहिर मोहम्मद नक्शबंद के लताइफ पर होगी, इधर उधर नहीं जाऊँगा, जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया है। क्योंकि तसव्वुफ़ में कहने के लिए बहुत कुछ है। मेरे पास औलिया की करामतें गिनवाने के लिए दफ्तर के दफ्तर भरे पड़े हैं, लेकिन मैं जिनकी दरगाह पे आया हूँ वो बीच में से रह जाएं तो तसव्वुफ़ की बातें तो फिर क्या फ़ायदा। वो तो मैं अपने घर में जाके पढ़ सकता हूँ, मैं मौलानाओं से सुन सकता हूँ, मैं मुफ्तियाने किराम से समझ सकता हूँ, लेकिन जिनके पास आया हूँ उनके लताइफ की तरफ मुतवज्जे रहना आज की इस नशिस्त की ख़ास बरकत और ख़ास मकसद है। सबसे पहले मैं आपको कुरान मजीद की तरफ लिए चलता हूँ। मैं इस बात पे हैरान हूँ, इस बात पर मैं हैरान हूँ, आज 2023 है तो 1971 से लेकर 29-23 तो ये तकरीबन 50 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है। मैं ये महसूस करता हूँ कि अब भी अगर कोई दूर है तो दूर है, करीब आकर अगर महसूस करे तो 50 साल बाद पीर करिया में जो हज़रत की नज़र कीमिया असर से बरकत महसूस की जाती थी, आज भी उसका असर बेअन ही बाकी है। कहा खुर्शीद न मुजरिम घर कैसे पीना नेस्त, सूरज क्या करे जब किसी आँख की रोशनी ना हो। देखने वाला ना हो तो फिर सूरज क्या करे। सूरज उसी तरह से कायम है, अपनी रोशनी दे रहा है, जो पेश होता है उसको नवाज दिया जाता है। मैं आपको कुरान मजीद की तरफ लिए चलता हूँ और उसमें मैं आपको फ़कत ये बताना चाहता हूँ कि पीर मोहम्मद अकबर की नज़र को अगर कुरान से साबित किया जाए तो कैसे होती है। उनके लतीफ़ा को, उनके वजूद को, उनके मशरब को और उनके हालत व अहवाल को अगर साबित करें तो कैसे होता है। मैं आपके सामने दो आयतें पढ़ता हूँ, दोनों ही कुरान की हैं, मेरी नहीं है। ये इस्तिदलाल नहीं है, ये इज्तिहाद भी नहीं है, ये इस्तिंबात भी नहीं है, ये विजदान भी नहीं है, ये खालिस वही है, खालिस वही मुनज़्ज़ल। दो
آیتیں پڑھتا ہوں. ایک آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہی اللہ ہے جو ہواؤں کو چلاتا ہے. وہی اللہ ہے جو ہواؤں کو چلاتا ہے. میں آیت بھی پڑھ دیتا ہوں. وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ. وہی اللہ جو ہواؤں کو چلاتا ہے. آپ سب بھی ایک دفعہ بولیے وہی اللہ جو ہواؤں کو چلاتا ہے. اور قرآن ہی کی دوسری آیت ہے وہ حضرت سلیمان کے بارے میں ہے کہ تجری بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ، کہ بندہ خداوند نبی اللہ سلیمان جدھر توجہ کرتے جدھر چاہتے ہوا ادھر چلنی شروع ہو جاتی. اب مجھے بتائیے کہ جب حضرت سلیمان چاہتے کہ ہوا مشرق سے مغرب کی طرف چلے یا مغرب سے مشرق کی طرف چلے تو بے عین ہی اس وقت اللہ چلاتا تھا یا سلیمان چلاتا تھا؟ میں سوال اٹھا دیتا ہوں اور پھر اس کا جواب میں پیر محمد اکبر سے لیتا ہوں. میں سوال اٹھا رہا ہوں کیونکہ اس کا جواب میں مفسر سے نہیں لوں گا، میں محدث سے نہیں لوں گا، میں مورخ سے نہیں لوں گا، میں کسی فقیہ سے نہیں لوں گا، میں کسی مفتی سے نہیں لوں گا، میں کسی خطیب سے نہیں لوں گا. میں یہ جواب خود پیر محمد اکبر سے لینا چاہتا ہوں کہ اللہ ہواؤں کو چلاتا تھا یا سلیمان ہواؤں کو چلاتا تھا. ایک آیت میں یہ ہے کہ اللہ چلاتا ہے اور دوسری آیت میں ہے کہ جب سلیمان چاہتے تھے تو وہ سلیمان کے حکم سے چلتی تھی. اب میں شش و پنج میں ہوں کہ وہ اللہ کے حکم سے چلتی تھی یا سلیمان کے حکم سے چلتی تھی. وہ اللہ کے حکم سے چلتی تھی یا سلیمان کے حکم سے چلتی تھی. دونوں آیتیں برحق ہیں، دونوں آیتیں اتری ہیں، دونوں اپنے اپنے مفاہیم میں صحیح ہیں. کسی کو سمجھ آئے یا نہ آئے. میں نے کہا مورخ کو سمجھ کیوں نہیں آتی، مفسر کو پوری سمجھ کیوں نہیں آتی، یا محدث کو پوری سمجھ کیوں نہیں آتی؟ مجھے کہتے ہیں کہ مفسر و محدث و مورخ کا علم اپنی جگہ، یہ سمجھ آتی ہی اس طرح سے ہے جب کسی صاحب نظر کی نظر کسی پہ پڑے تو یہ سمجھ آتی ہے، ویسے آتی ہی نہیں. ویسے آتی ہی نہیں. آپ علم کی دفاتر سے دفاتر کھنگال لیجئے، لیکن کیا اللہ ہوا کو چلاتا تھا یا سلیمان کے حکم سے چلتی تھی؟ حکم کس کا تھا؟ اس کا جواب جب تک تجربات کی شکل میں سامنے نہ آئے سمجھ نہیں آتی. میں نے کہا اپنے والد سے، انہوں نے کہا اپنے دوستوں سے، انہوں نے پوچھا خواجہ محمد نقشبند سے، انہوں نے کہا دیگر خلفاء سے. سارے جمع ہو گئے، سارے جمع ہو گئے. قرآن کی دو آیتیں جمع ہیں، دونوں آیتوں کا جواب تلاش کر رہے ہیں. تو پیر کریاں کی اس درگاہ پر آخر جواب سامنے آیا. فرمایا دیکھو سب پیر محمد اکبر کی طرف، اگر وہ دیکھے تمہاری طرف اور تمہیں ہو جائے وحی اور تمہیں مل جائے ولایت تو بتاؤ کہ ولایت محمد اکبر نے دی ہے یا اکبر کے خدا نے دی ہے؟ سب کہیے سبحان اللہ. جیسے میں نے پہلے کہا کہ آج میرا حوالہ فقط ایک بزرگ ہے. میں آپ کو دیگر بزرگوں کی طرف، میرے لیے سارے سب کے پاؤں پہ میرا ہاتھ ہے بلکہ میرا ماتھا ہے. میں بزرگان دین کی لڑیاں در لڑیاں، شجرے در شجرے پرو بھی سکتا ہوں، بیان بھی کر سکتا ہوں. میں طریقت بیان کر سکتا ہوں. میں طریقت کے جتنے لوازمات ہیں، جن کے متعلقات ہیں، اس پر بھی بول سکتا ہوں، اصلاحات پر بھی. لیکن میرا وجود سامنے ہے. سارے خلیفے جمع ہو گئے، جن میں انکلوڈنگ مائی فادر، میرا باپ بھی ہے. یہ سارے پنجاب کے خلفاء جمع ہو گئے. حضرت پیر محمد نقشبند اس میرے مجلس ہے، وہ بیٹھے ہیں میرے مجلس ہے. شمع مجلس بھی ہے، دیگر لالٹینیں بھی ہیں، اور بھی کئی سورج چاند ستارے ہیں، بیچ میں بیٹھے ہیں. قرآن کی دو آیتیں